اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اور اس ویڈیو میں آپ سے انجینئر فیصل مخاطب ہے۔ یہ ویڈیو ایک سوال کو مد نظر رکھ کر بنائی گئی ہے، کیونکہ انٹرویو کے دوران یہ سوال آپ سے پوچھا بھی جا سکتا ہے، اس لیے آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے علم اور کنسپٹ میں یہ ویڈیو ضرور اضافے کا سبب بنے گی۔ تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف، جو کہ سائز ریڈکشن کا ٹاپک ہے۔ اور یہاں پہ آپ ایک ڈائیگرام دیکھ سکتے ہیں جس کے 3 پارٹس ہیں، اے بی سی۔ اے میں ایک مٹیریل ہے اور 2 سائڈ سے اس کے اوپر فورس اپلائی ہو رہی ہے، اور اس کا ریزلٹ کیا ہوگا، یہ کرشنگ کی طرف جائے گا اور اس کا سائز ریڈیوس ہو جائے گا۔ تو اس کو ہم کمپریشن کہہ رہے ہیں، کیونکہ 2 سائڈز سے فورس اپلائی ہو رہی ہے۔ جو بی ہے، اس میں بھی 2 سرفیسز ہیں اور ایک مٹیریل درمیان میں ہے، اور یہ جو سرفیسز ہیں یہ بالکل اس طرح کام کریں گی جس طرح سردیوں میں ہم اپنے ہاتھ رب کرتے ہیں گرم کرنے کے لیے۔ تو یہ بالکل ٹو اینڈ فرو موشن کریں گی، اور اس کا ریزلٹ بھی کیا ہوگا، سائز ریڈکشن ہوگا۔ اس کو ہم ایٹریشن کہیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے اوپر جو فورسز اپلیکیشن ہے ان کا میتھڈ الگ ہے۔ جو سی ہے، اس کے اوپر ایک فیس کے اوپر فورس اپلائی ہو رہی ہے جو کہ اس کو کرش کرے گی، اور یہ بھی ایک سائز ریڈکشن کا میتھڈ ہے، اور اس کو ہم امپیکٹ کہیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح ہم ایک دیوار میں کیل لگا رہے ہیں اور اس کے اوپر صرف 1 فیس کے اوپر فورس اپلائی کر رہے ہیں۔ تو آگے مزید چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ سائز ریڈکشن جو ہے کیوں کی جاتی ہے۔ تو سائز ریڈکشن کیوں کی جاتی ہے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے۔ تو اس کی ریزن جو ہیں وہ 3 انلسٹ کر دی ہیں میں نے۔ تو سب سے پہلی کیا ہے، ایزی ہینڈلنگ۔ جو مٹیریل لمپس کی صورت میں ہوگا، آف کورس اس کو ٹرانسپورٹ کرنا مشکل ہے۔ اگر ہم اس کو کرشنگ کر کے اس کا سائز ریڈیوس کر دیں گے، اگر ہم اس کو فرض کریں آپ 10 کے جی والے بیگز میں بھی پیک کر دیتے ہیں تو اس کی ہینڈلنگ جو ہے وہ آسان ہوگی بنسبت ایک بڑا بلک صورت میں ایک پتھر پڑا ہے تو وہ تو یعنی کہ ہلایا بھی نہیں جا سکتا۔ اگر اسی کو کرش کر کے ایک بیگز میں پیک کر دیا جائے تو وہ آسانی سے اٹھا لیے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جبکہ جو دوسرا اس میں ہے وہ سرفیس ایریا سے ریلیٹڈ ہے۔ اب سائز ریڈکشن سے سرفیس ایریا پہ کیا فرق پڑے گا، سرفیس ایریا جو ہے انکریز ہو جائے گا۔ سرفیس ایریا کس طرح انکریز ہو جائے گا، کیونکہ اگر ایک فرض کریں اینٹ ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے جو فیسز ہیں وہ مخصوص فیسز ہیں، لیکن اگر ایک گول چیز ہے، ایک فٹ بال ہے، تو اس کے ان لمیٹڈ فیسز ہیں۔ کس کے لیے یہ فیسز کیوں چاہیے ہوتے ہیں، ریئیکشن کے لیے چاہیے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہر فیس کے اوپر آ کے دوسرا جو ایٹم یا مٹیریل یا لیکوڈ ہے وہ اس کے اوپر آ کے ریئیکشن کر سکے، کیونکہ بانڈنگ ہو سکے، ٹھیک ہے۔ تو سرفیس ایریا اگر سائز ریڈیوس ہوگا تو اس کی جو شیپ ہے وہ اس کی طرف جائے گی، سرکولر کی طرف جائے گی، گولائی کی طرف جائے گی، یا ارریگولر شیپ ہوگی، لیکن وہ نہیں ہوگی کہ ایک بلک صورت میں پڑا ہے تو اس طرح اس کی جو شیپ ہے وہ اس سرکولر کی طرف جائے گی تو اس کا سرفیس ایریا بڑھ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اور سرفیس ایریا بڑھنے سے کیا ہوگا، اس کا جو ریئیکشن ہے وہ اس کا ریٹ انکریز ہو جائے گا، اور ریئیکشن جو ہے وہ جلدی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر 3rd پوائنٹ میں کیا ہے کہ جو سیپریٹر آف انٹریپڈ کمپوننٹس۔ تو اگر ہم ایک ماؤنٹین سے کوئی سیمپل لیتے ہیں تو اس کا پتھر ہے تو اس کے اندر مختلف چیزیں جو ہیں انٹریپ ہوئی ہوتی ہیں، لیکن اگر ہم اس کا سائز ریڈیوس کر دیں تو وہ سارا جو انٹرلاک ہے ایک دوسرے کا وہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی جو ہے وہ ریٹ آف ریئیکشن کو انکریز کرنے کا باعث بنے گا۔ تو یہ سوال جو ہے وہ سیمنٹ انڈسٹری میں زیادہ تر پوچھا جاتا ہے، سائز ریڈکشن والا۔ تو یہ تینوں پوائنٹس آپ اس میں بتا سکتے ہیں کہ ایزی ہینڈلنگ آسان ہوگی، ایک تو سرفیس ایریا بڑھ جائے گا، سرفیس ایریا بڑھے گا تو اس کا ریٹ آف ریئیکشن بڑھ جائے گا، اور جو اس کا آپس میں انٹر لاک ہے مختلف شیپس کا وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد یہ بھی ریٹ آف ریئیکشن کو انکریز کرنے کا کام کرے گا۔ اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے میتھڈز کی طرف، جو کہ آج کا ہمارا ٹاپک ہے۔ یہ جو کمپریشن میتھڈ ہے، کمپریشن میتھڈ کیا ہے، اس کے لیے جو کمپریشن کریشر یوز ہوتے ہیں، اور یہ کس مٹیریل کو کمپریس کرتے ہیں، راکس کو اور کورس پارٹیکلز کو۔ کورس پارٹیکلز کو کیا ہوتے ہیں، جن کا سائز زیادہ ہوتا ہے، اور یہاں پہ انہوں نے سٹینڈرڈ سائز دے دیا ہے کہ 3 سینٹی میٹر اگر پارٹیکلز کا ڈایا میٹر ہوگا تو اس کو ہم کمپریشن
के मेथड से उसका साइज रिड्यूस करेंगे। कंप्रेशन के मेथड में आगे जो मशीनरी इस्तेमाल हो रही है वो इसमें दिखाई जा रही है आपको। ये इसमें मुख्तलिफ किस्म के क्रशर यूज होते हैं। इसमें पहला जो है वो जा क्रशर है, दूसरा जो है गायरोटरी क्रशर है, और तीसरा जो है वो रोल्स हैं। जो जा क्रशर है और गायरोटरी क्रशर है ये माइंस में यूज होता है, जो कि कोयले की कान हो गई, नमक की कान हो गई, माइंस, ठीक है। और जो क्वायरीज हैं, क्वायरीज जो सीमेंट इंडस्ट्री का जहां से रॉ मटेरियल आ रहा होता है तो उनको क्वायरीज कहते हैं। तो ये क्रशर वहां पे यूज होते हैं, जा और गायरोटरी क्रशर, क्योंकि उन्होंने साइज रिड्यूस करना होता है। आगे जो रोल्स हैं ये भी इन्होंने भी साइज रिड्यूस करना है, लेकिन किस मटेरियल का, ये फाइबरस मटेरियल जो होता है उसका साइज रिड्यूस करते हैं। और मजीद आगे चलते हैं तो इसमें जो दूसरा मेथड है वो इम्पैक्ट का है। ये आप देख सकते हैं, इसकी डायग्राम भी, पिक्चर भी आपको नजर आ रही है कि इसमें हैमर से काम किया जा रहा है। ये इस जो इसके हाथ में शीट है उसको ये प्लेन करने की कोशिश कर रहा है। और इसमें जो चीज देखने वाली है वो ये है कि फोर्स की एप्लीकेशन सिर्फ एक डायरेक्शन में हो रही है, सिर्फ अपर सरफेस से हो रही है, ठीक है, बाय अ सिंगल रिजिड फोर्स हैमर। तो जिस तरह दीवार में कील लगा रहे हैं तो बिल्कुल उसी तरह ये वन साइडेड फोर्स अप्लाई हो रही है, तो इसको इम्पैक्ट कहते हैं, ठीक है, इसको इम्पैक्ट कहते हैं। और आगे इसकी डाटा में क्या मौजूद है, इसके डाटा में हैमर मिल मौजूद है और हैमर क्रशर्स मौजूद हैं। ये क्योंकि इस इम्पैक्ट का तो एक मेथड है ना, इसके अंदर जो मशीनरी इस्तेमाल हो रही है उसको हम हैमर मिल भी कह रहे हैं, और हैमर क्रशर्स भी इसमें मौजूद हैं। और ये किस मटेरियल को का साइज रिड्यूस करने के काम आते हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे मौजूद है। लाइमस्टोन है, शेल है, फास्फेट्स है, जिप्सम्स है, और एस्बेस्टॉस रॉक और वेरियस फूड एप्लीकेशंस हैं, ठीक है। तो ये इस किस्म के मटेरियल को का साइज रिड्यूस करेंगे। मजीद आगे चलें तो एक और मेथड जो है अट्रिशन के नाम से है। अट्रिशन मैंने आपको बताया कि सर्दियों में अगर हम हाथ आपस में रब करते हैं तो बिल्कुल उसी तरह ये दोनों सर्फेसिस के दरमियान मटेरियल होता है और ये अपोजिट डायरेक्शन में ये टू एंड फ्रो मोशन करती हैं, आगे पीछे, और ये जो दरमियान में मटेरियल होता है ये क्रश होता रहता है। और यहाँ पे इसकी जो डेफिनेशन है उसकी थ्योरी में क्या गिवन है, स्क्रैपिंग ऑफ वन सरफेस अगेंस्ट अनदर, कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल उसी तरह हाथों की तरह आगे पीछे मूवमेंट कर रही हैं और मटेरियल को क्रश कर रही हैं। तो इसका जो मटेरियल है उसका जो साइज है वो माइक्रोमीटर की शेप में हमें मिलेगा, क्योंकि उसका साइज बहुत रिड्यूस हो चुका होगा, बिल्कुल पाउडर शेप की तरह। और इसके अलावा इसमें जो कि कौन से मटेरियल को ये इम्पैक्ट वाली टेक्नोलॉजी रिड्यूस करती है, उसका साइज रिड्यूस करती है, एक तो प्लास्टिक हो गया, वैक्सेस हो गई, फाइबरस मटेरियल हो गया, तो ये अंडर इम्पैक्ट टेक्नोलॉजी इनका साइज रिड्यूस होगा, ठीक है। तो ये आगे जो है वो हमारा लास्ट मेथड है कटिंग। इससे तो आप बखूबी वाकिफ होंगे, ये तो घरों में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ये दो शार्प ब्लेड्स जो होते हैं उनकी मदद से उसको कट किया जाता है मटेरियल को, और वो भी साइज रिडक्शन ही है। तो यहाँ आप तस्वीर में भी देख रहे हैं दो शार्प एजेस जो हैं वो इस मटेरियल को कट कर रहे हैं। इसके अलावा आप इसकी डेफिनेशन भी देख लें, द मटेरियल इज कट इनटू स्मॉल पीसेस बाय मींस ऑफ शार्प ब्लेड्स की मदद से उसको कट किया जा रहा है। और इसकी जो एप्लीकेशन है, ये मशीन्स के अंदर इस तरह का एक कटर लगा होता है जिसके ये जो फैन है इसके आगे जो ये टिप्स हैं ये ब्लेड्स हैं, और ये आते हुए मटेरियल को क्रश करके इसका साइज रिड्यूस कर रही हैं। और ये कटिंग का ये साइज रिडक्शन का मेथड है, और फोर्थ मेथड है और लास्ट मेथड है। और ये कहाँ पे यूज होता है, ये ज्यादातर लेबोरेटरीज में और फाइबरस मटेरियल जो है उसके लिए इस्तेमाल होता है, क्योंकि इसने साइज रिडक्शन करनी होती है और ब्लेड्स की मदद से करता है ये, क्योंकि जिस तरह वो नहीं गरम मसाले वाली वो जूसर के अंदर होता है एक ब्लेड छोटा सा, यानी कि वो एक लैब के तौर पे भी इस्तेमाल हो सकता है। और इसी तरह जो आगे ये हमारा टॉपिक एंड हो चुका है। उम्मीद है आपको काफी कुछ समझ आ गया होगा, आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, और अपना कीमती वक्त देने का शुक्रिया। उम्मीद है हम आपके वक्त के ज़िया का बायस नहीं बने होंगे, और आप मेरे चैनल केमिकल इंजीनियरिंग एज टेक के नाम से है उसको आप सब्सक्राइब करेंगे ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहें।
اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔